دیار محبوب کے مسافر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. دیار محبوب کے مسافر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. جو دیکھنا دل کشا مناظر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. جو دیکھنا دل کشا مناظر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. دیار محبوب قبا میں جب ہوں ادا نوافل. اس کی 20 آیات ہیں اور قاف کے 20 عدد ہیں. کافی والے کاف میں چھوٹے کاف کے 20 عدد ہیں اور اس میں 10 بڑے کاف موجود ہیں. اور ایک کاف جو ہے اس کے عدد 100 ہیں. بڑے کاف اور 10 کاف کے ہزاروں الف. ہاں اس کے بڑے اسرار لمبوز ہیں. اور بزرگ کہتے ہیں کہ وہ 10 کاف جو ہیں نا اس کے وہ بڑے کمال کاف ہیں. کائنات 10 حصوں میں 10 مقام ہیں ایسے کائنات کے جو روحانیت کا منبع ہے. یعنی کہ جیسے آپ کے لطائف کائنات کیونکہ بشر کبیر ہے. وہ انسان کبیر ہے یہ انسان صغیر ہے. نقشبندیہ خاندان میں لطائف کے بارے میں مختلف آراء ہیں. 7 سے لے کے 10 تک اور وہ تمام کے تمام فیضان روحانیت ہے. اس میں منبع روحانیت ہے. آئی نا اگر کسی کی سمجھ میں وہ آ جائے تو اس کو مکمل تصرف حاصل ہو جائے. جی بسم اللہ کے حروف کتنے ہیں؟ اور اس کی 19 آیات ایک رکوع میں. اور اس میں وہ ذکر ہے نا کہ جہنم کے جو دار ہوں گے وہ 19 ہوں گے. اور بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ بسم اللہ کی بات جو ہے وہ بشر کامل ہے اور یہاں خطاب بھی بشر کامل سے. یعنی کہ اگر اس کی تعریف کی جائے تو اس کی بات کی جائے اس کے اسرار رموز کی تو پوری ایک
2-3 नशिस्तों की है, आई ना। हजरत मौला कायनात अली करमल्लाहु वजह से हजरत ख्वाजा हसन बसरी रिवायत करते हैं कि जिस वक्त सूरह मुज़म्मिल का नज़ूल हुआ तो ये सब खत से लिखी गई, सब नूर था खत का, उसमें लिखी गई। और हजरत जिब्राइल, मिकाइल, इसराफील, इज़राइल के बारे में है कि चारों फरिश्ते इसके साथ आए थे, और एक अज़दहाम फरिश्तों का था जरिए सूरत। तो आप रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल से पूछा कि जिब्राइल आज क्या हुआ? तो कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने आपकी उम्मत के लिए और आपके लिए तोहफा भेजा है, और अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर आपकी उम्मत से पहले किसी उम्मत में ये सूरत नाजिल की जाती तो एक भी आसी नहीं होता उसमें। वो सूरह मुज़म्मिल आई थी। आपने फरमाया कि इस सूरत की बरकत से आज जमीन पर वो फरिश्ते आए हैं जो इससे पहले कभी नहीं आए थे, चारों एक साथ। हाँ, ये हजरत ख्वाजा हसन बसरी रिवायत कर रहे हैं, ये हजरत ख्वाजा हसन बसरी से, हजरत ख्वाजा हसन बसरी से भी रिवायत है, और हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही से भी ये रिवायत मिलती है इसी तरह। आप फरमाते हैं कि मैंने शेख से सुना, हजरत मौला कायनात अली का, क्योंकि उस वक्त आप नाम नहीं ले सकते थे, हालात ऐसे थे जब आप रिवायत करते थे। तो आप फरमाते हैं मैंने शेख से सुना कि शेख फरमाते हैं कि जो इसकी मदामत फरमाए करे, कुछ शक नहीं कि अल्लाह जमीन को उसका अपना वली मुकर्रर करे। आप फरमाते हैं कि हजरत मौला कायनात फरमाते हैं कि 170 लड़ाइयां जंगे मैंने इसी की बरकत से जीती, और दर्रे खैबर को जब आपने उखाड़ा था तो इसी सूरत को पढ़ के उखाड़ा था। और आपके बारे में है कि आपने इस सूरत को पढ़ के 2 उंगलियां ऐसे दरवाजे के नीचे लगाकर ऐसे उसको झटका दिया था, तो वो कई कदम 70 गज के करीब जाके गिरा था। और उसके बाद खूबी की बात ये कि ये रिवायत में ये बात भी आपकी कि जब वो दरवाजा उठाने का वक्त आया, जब किला फतह हो गया और फिर उस दरवाजे उठाने का वक्त आया था, तो एक दरवाजा 70 लोगों से भी उठा था। रूटीन में इसको कितना रखना चाहिए? हजरत शाह वली अल्लाह मौदूद देलवी रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं, इसके बारे में आप फरमाते हैं कि कम से कम 11 मरतबा इसको अपने दिल में रखो। फजर या इशा बेहतर है? हाँ, चाहे फजर में चाहे शाम में, वैसे क्योंकि ये लैली है तो रात बेहतर है इसके लिए। और आप फरमाते हैं कि अगर कोई ज़ाहिरी और बातिनी गुनाह हासिल करना चाहे तो इसको 41 मरतबा पढ़े। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है, आपके औलाद के बारे में है कि आपने सबसे ज्यादा सैफी के बाद सूरह मुज़म्मिल शरीफ को पढ़ा है। और कादरिया खानदान में ये खास तौर पे राय है, सबसे ज्यादा कादरिया खानदान में सूरह मुज़म्मिल शरीफ पढ़ी गई है। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत शेख नजमुद्दीन कलंदर रहमतुल्लाह अलैह से इसकी इजाजत दी, और इसकी इजाजत देने के लिए आप मालवा गए थे उस जमाने में। हजरत नजमुद्दीन कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के जो वालिद थे और आपके अव्वल पीर भी थे,
आपको दो तीन जगह से खिलाफत और इजाजत थी, लेकिन बैत आपकी दो जगह थी। बैत आपकी एक हजरत निजामुद्दीन गजनवी से थी अपने वालिद से, और एक पीर खजर रूमी से थी। पीर खजर रूमी जो थे ये रूम से आए थे हिंदुस्तान, और पीर खजर रूमी बेसिकली असल जो सिलसिला कलंदरिया है ना उसके पीर थे। सब कहते हैं कलंदरी है, लेकिन जो असल बेसिक सिलसिला जो है कलंदरी सिलसिला वो सबसे कदीम सिलसिला है, और उसका जो वो है तरतीब ऐसे है कि हजरत पीर खजर रूमी और हजरत उनके पीर और मुर्शद थे हजरत अब्दुल्ला अलमदार कलंदर, और हजरत शेख अब्दुल्ला अलमदार कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह के पीर थे हजरत शेख जमालुद्दीन मुजर्रिद कलंदर। अच्छा, हजरत शेख जमालुद्दीन मुजर्रिद कलंदर को दो बुजुर्गों से खिलाफत और इजाजत हासिल थी, एक हजरत अब्दुल अजीज मक्की कलंदर से और एक हजरत बायज़ बुस्तामी से। और नजम ये जो थे हजरत अब्दुल अजीज मक्की कलंदर जो थे ये हजरत अबू सईद हबशी से थे। इनको दो जगह से इजाजत थी। खूबी की बात ये, किनको? हजरत अब्दुल अजीज मक्की को, एक हजरत अबू सईद हबशी से और एक हजरत साहबी रसूल मुअम्मर से, हजरत मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इनको खिलाफत और इजाजत थी। तो एक तरफ इनका सिलसिला हजरत मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक ही वास्ते से सरकार आलम से मिलता है, और दूसरी तरफ हजरत अबू सईद हबशी, और हजरत अबू सईद हबशी जो थे हजरत बिलाल हबशी से थे, और हजरत बिलाल हबशी को हजरत अबू बकर सिद्दीक से भी खिलाफत और इजाजत थी और हजरत अली करमल्लाहु वजह से भी थी, और आप सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम और खादी भी थे और मुअज्जिन भी हुए। तो बेसिक कलंदरी सिलसिला जो है आपसे चला है। अच्छा, अब जब ये पीर खजर रूमी कलंदर जो थे इनको हुक्म हुआ दरबार रिसालत से कि हिंदुस्तान जाओ, तो ये रूम में थे। अब हिंदुस्तान में भी तुम्हारा हिस्सा है और तुमसे फैज जारी होगा। आप जब हिंदुस्तान आए तो आप हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के खिदमत में हाजिर हुए। तो हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ने जब आपको देखा और आप खड़े हो गए, फौरन आपको सीने से लगाया, आपने कहा हम तो तुम्हारा इंतजार कर रहे थे कि तुम आओ। आपने फिर चिश्तिया खानदानी की आपकी तरबियत फरमाई और तरबियत फरमाने के बाद खिलाफत और इजाजत दी और फरमाया कि ये अपना कलंदराना लिबास ना उतारना। उन्होंने कहा हजरत क्यों? कहा इसलिए कि हम तुमसे हमारा एक सिलसिला चलेगा जो चिश्ती कलंदरी कहलाएगा। सदे कल्बी देखिए लोगों की, आज हमारे दिल में कितनी तंगी है। अच्छा, अब जब इनको आपने इजाजत खिलाफत दे दी और चिश्ती कलंदरी हो गए, तो अब आपने सोचा कि मैं अपनी नेमत जो है ये लेके वापस रूम जाऊं क्या? तो आपको हुक्म हुआ नहीं, ये यहीं बटेगी। तो अब आपको हुआ कहाँ जाऊं मैं? तो फिर आपको मालवा जाने का हुक्म हुआ कि आप मालवा जाएंगे। जब आप मालवा गए तो वहां हजरत नजमुद्दीन कलंदर से आपकी मुलाकात हुई और हजरत नजमुद्दीन कलंदर रहमतुल्लाह अलैह आपकी खिदमत में हाजिर हुए और आपसे बैत की और आपने अपनी नेमत उन्हें अता फरमाई। तो इस तरीके से हजरत नजमुद्दीन कलंदर जो थे उनको आपसे भी। अच्छा, इस सिलसिले में एक बात खूबी ये रही कि इसमें उम्रें बड़ी तवील हुई। हजरत नजमुद्दीन कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की उम्र एक रिवायत में 150 साल है और एक में 175 साल है। हजरत अब्दुल अजीज मक्की रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 325 साल है
اور حضرت ابو سعید حبشی رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک جو ہے وہ 150 سال کی، اس میں طویل عمریں گزری ہیں بزرگوں کی۔ اچھا، پیر خضر الرومی رحمۃ اللہ علیہ آپ کو اپنی نعمت دے کر، اور آپ نے فرمایا کہ اب ہم بوڑھے ہو گئے، اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک جا کر ہی وہیں مثال ہو ہمارا، تو آپ روم چلے گئے تھے، آپ کو خلافت اجازت دے کے تربیت فرما کے آپ کی۔ پھر آپ سے سلسلہ چلا قلندری، اور خوبی کی بات یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر پیر خضر الرومی نے ایک ہی شخص کو خلافت اجازت دی، قلندری سلسلے کی بھی اور چشتی قلندری بھی۔ اچھا، حضرت نجم الدین قلندر رحمۃ اللہ علیہ کو پھر حضرت جمال الدین جانمن جنبن جنتی سے بھی خلافت اجازت ہے، مزاریہ خاندان کی۔ اور یہ خلافت اجازت آپ کو حضرت شیخ اجمل بھناجی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ اچھا، حضرت عثمان مروندی، لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کو 2 بزرگوں سے خلافت اور اجازت ہے۔ آپ کا جب تعلیم مکمل ہوئی ظاہری، تو آپ کو حکم ہوا کہ کربلا کی زیارت کرو، جا کر کربلا جاؤ۔ تو آج حضرت علی کرم اللہ وجہ، حضرت امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے دربار میں حاضری تھی، زیارت کی نیت سے کہ وہاں حاضری دی جائے، زیارت کی جائے، اور پھر ہندوستان کی طرف واپسی ہو۔ تو جب آپ وہاں پہنچے تو آپ کی ملاقات کربلا میں حضرت امام حسین علی مقام کے روضے پر حضرت ابراہیم کربلائی سے ہوئی۔ شیخ ابراہیم قلندر کربلائی جو تھے وہ حضرت پیر خضر الرومی کے فیض یافتہ تھے۔ اصل تو وہی ہوگا، اصل وہی سے خضر الرومی ہے۔ پیر خضر الرومی سے خلافت تھی آپ کو، اور انہی کی تربیت یافتہ تھے، اور انہیں سے آپ کا سلسلہ تھا۔ تو آپ نے حضرت عثمان مروندی رحمۃ اللہ علیہ کو بیعت کیا، اور آپ کو سلسلہ قلندری کی تعلیم اور تربیت فرمائی آپ کی، اور ایک عرصے آپ کی خدمت میں آپ رہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے آپ کو خلقہ و خلافت عطا فرمایا اور کہا کہ عثمان اب تم ہندوستان کا رخ کرو۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک، اور فرمایا کہ تمہیں سیستان کی ولایت دی گئی ہے، لہذا تم ہندوستان کا رخ کرو، اور راستے میں تمہیں ایک بزرگ ملیں گے سور وردیہ خاندان کے، وہاں بھی تمہارا حصہ ہے۔ تو جب آپ ہندوستان سے یہاں پاکستان ادھر آئے، ہندوستان آئے اور پنجاب آئے، تو تمہیں سیستان اس زمانے میں سندھ کا جو یہ سیون ہے اس کا پرانا نام سیستان تھا۔ یہ سیستان یہاں سے بلوچستان پورا ہے، ہاں، ایران کا جو بلوچستان وہ بھی سیستان کہلاتا ہے۔ ہے۔ تو وہاں آپ کو بھیجا گیا۔ تو جب آپ ہندوستان آئے نا، اور جب یہاں داخل ہوئے، تو آپ کو حکم ہوا کہ ملتان جاؤ، تو آپ ملتان پہنچے۔ تو ملتان میں آپ کی ملاقات ہوئی حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ اچھا، حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ سے جب آپ کی ملاقات ہوئی، تو آپ نے پھر آپ سے فیض حاصل کیا، تربیت حاصل کری آپ سے، اور آپ کی تربیت میں رہے، اور آپ کی تربیت کے بعد جب آپ کی تربیت مکمل ہوئی، تو آپ کی 2 بزرگوں نے تربیت فرمائی تھی، خود حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی نے بھی، اور ان کے بیٹے حضرت شیخ صدر الدین عارف نے یہ فیض آپ کو پہنچایا۔ پھر آپ کو حکم ہوا کہ سیستان جاؤ۔ آپ نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں سلسلہ دے دیا، اپنا نسبت دے دی اپنی، اور تمہاری تربیت بھی کر دی، لیکن تم قلندر ہی ہو، اور تم قلندر ہی رہو گے۔ آج کس سے مشہور ہے؟ کوئی سورور بھی نہیں کہتا، قلندری کہتا۔ قبا میں جب ہوں
ادا نوافل سکون پائیں جو دیدہ وہ دل، جو کیف میں روح بھی ہو ذاکر، جو کیف میں روح بھی ہو ذاکر، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا دیار محبوب۔ نگاہ میں جب ہو سبز گنبد، لبوں پہ صلی علی محمد، نگاہ میں جب ہو سبز گنبد، لبوں پہ صلی علی محمد، جو سامنے ہوں حرم کے طائر، ہمیں دعاؤں میں یاد